बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद की फजीलत और उसकी अज़मत बयान करते हुए सूरह आल इमरान में इरशाद फरमाया, हाज़ा बयानुल लिन्नासी व हुदन व मौइज़तुल लिलमुत्तक़ीन। ये कुरान लोगों के लिए एक बयान और रहनुमाई है और परहेज़गारों के लिए नसीहत है। सूरह बनी इसराइल में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद की फजीलत बयान करते हुए इरशाद फरमाया, व नुनज़्ज़िलु मिनल कुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन व ला यज़ीदु ज़ालिमीन इल्ला खसारा। और हम कुरान में वही चीज़ उतारते हैं जो ईमान वालों के लिए शिफा है और रहमत है, वला यज़ीदु ज़ालिमीन इल्ला खसारा, और इससे जालिमों को ही खसारा बढ़ता है। सूरह ज़ुख़रुफ़ में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद की फजीलत बयान करते हुए इरशाद फरमाया, व इन्नहु लज़िक्रुन लका व लिक़ौमिका। ए हबीब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, बेशक ये कुरान आपके लिए और आपकी कौम के लिए अज़मत का सबब है। और सूरह ज़ुमर में अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फुरकान हमीद की फजीलत बयान करते हुए इरशाद फरमाया, अल्लाहु नज़्ज़ल अहसनल हदीसी किताबम मुतशाबिहम मसानी। अल्लाह ने सबसे अच्छी किताब उतारी कि सारी की सारी एक जैसी है, बार बार दोहराई जाती है। तक़शइरु मिन्हु जुलूदुल लज़ीना यख़शौना रब्बहुम। उससे उन लोगों के बदन पर बाल खड़े होते हैं जो अपने रब से डरते हैं। सुम्मा तलीनु जुलूदुहुम व कुलूबुहुम इला ज़िक्रिल्लाह। और उनकी खालें और दिल अल्लाह की याद की तरफ नरम पड़ जाते हैं। ज़ालिका हुदल्लाहि यहदी बिही मन यशा। ये अल्लाह की हिदायत है, वो जिसे चाहता है इसके जरिए हिदायत देता है। वमन युद्लिलिल्लाहु फमा लहू मिन हाद। और जिसे अल्लाह गुमराह करे उसे कोई राह दिखाने वाला नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, वहादा किताबुन अंज़लनाहु मुबारकुन फत्तबिऊहु वत्तकू लअल्लकुम तुरहमून। और ये वो किताब है जिसे हमने नाजिल किया, बड़ी बाबरकत किताब है, तो तुम इसकी पैरवी करो और परहेजगार बनो ताकि तुम पर रहम किया जाए। तो इस आयत मुबारका में अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि तुम इस किताब की पैरवी करो और परहेजगार बन जाओ ताकि तुम पर इस किताब की बरकत से रहम किया जाए। तो पता चला ये किताब बाइस रहमत भी है। हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, जिसको कुरान ने मेरे ज़िक्र और मुझसे सवाल करने से मशगूल रखा, उसे मैं उससे बेहतर दूंगा जो मांगने वालों को देता हूँ। और कलामुल्लाह की फजीलत दूसरे कलामों पर ऐसी है जैसी अल्लाह अज़्ज़ा वजल की फजीलत उसकी मखलूक पर है। और तिरमिज़ी शरीफ की हदीस पाक है जिसे हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कुरान पढ़ने वाला क़यामत के रोज़ आएगा तो कुरान अर्ज़ करेगा, ऐ मेरे रब अज़्ज़ा वजल, इसे खिलाअत अता फरमा। तो उस शख्स को करामत का ताज पहनाया जाएगा। तो कुरान फिर अर्ज करेगा, ऐ मेरे रब अज़्ज़ा वजल, और ज्यादा कर। तो उसे बुजुर्गी का हुल्ला पहनाया जाएगा। तो फिर कुरान अर्ज करेगा, ऐ मेरे रब अज़्ज़ा वजल, तू इससे राजी हो जा। तो अल्लाह ताला उससे राजी हो जाएगा। फिर उस शख्स से कहा जाएगा कि कुरान पढ़ते रहो, दरजात चढ़ते रहो और हर आयत पर
اسے ایک نیکی اور دی جائے گی۔ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم رؤوف الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ دلوں کو بھی زنگ لگ جاتے ہیں، جس طرح لوہے میں پانی لگنے سے اسے زنگ لگ جاتا ہے۔ تو عرض کی گئی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، اس زنگ کی صفائی کس چیز سے ہوگی؟ تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کثرت موت کو یاد کرنے سے اور تلاوت قرآن کرنے سے دلوں کا زنگ دور ہو جائے گا۔ اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن قرآن کو ایک شخص کی صورت عطا کی جائے گی، پھر اسے ایک ایسے شخص کے پاس لایا جائے گا جو قرآن کا عالم ہونے کے باوجود اس کے حکم کی مخالفت کرتا رہا۔ قرآن اس کی مخالفت کرتے ہوئے کہے گا اے میرے رب عز و جل، اس نے میرا علم حاصل کیا لیکن یہ بہت بڑا عالم ہے، اس نے میری حدود کی خلاف ورزی کی، میرے فرائض کو ضائع کیا، میری نافرمانی میں لگا رہا اور میری اطاعت کو چھوڑ دیا۔ قرآن اس پر دلائل کے ساتھ الزامات لگاتا رہے گا یہاں تک کہ کہا جائے گا اس کے بارے میں تیرا معاملہ تیرے سپرد ہے۔ قرآن اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے لے جائے گا یہاں تک کہ اسے جہنم میں ایک چٹان پر اوندھے منہ گرا دے گا۔ پھر قرآن کو ایک ایسے نیک شخص کے پاس لایا جائے گا جو قرآن کا عالم تھا اور اس کے حکم کی بجا آوری کرتا رہا۔ قرآن اس کے بارے میں کہے گا اے میرے رب عز و جل، اس نے میرا علم حاصل کیا، یہ بہترین عالم ہے، اس نے میری حدود کی حفاظت کی، میرے فرائض پر عمل کیا، میری نافرمانی سے بچتا رہا اور میری اطاعت کرتا رہا۔ اور قرآن دلائل کے ساتھ اس کی حمایت کرتا رہے گا یہاں تک کہ کہا جائے گا اس کے بارے میں تیرا معاملہ تیرے سپرد ہے۔ قرآن اس کا ہاتھ پکڑ کر اسے لے جائے گا اور اسے موٹے ریشم کا حلہ پہنائے گا اور اس کے سر پر بادشاہی کا تاج سجائے گا اور اسے جنتی شراب کے جام پلائے گا۔ دوستو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں۔